अस्सलाम वालेकुम जी। महबूब को आज से इश्क से बेताब करने के लिए, यानी ऐसी उसके दिल में आग लगा देने के लिए कि वो कहीं भी चैन ना पाए, बड़े ख़ास मैं बताऊंगा। मुकम्मल वीडियो आपने देखनी है, काट काट के नहीं देखनी। वीडियो की क्वालिटी बढ़ा के देखें क्योंकि ये अमलियात की वीडियोस होती हैं तावीज़। अगर लो क्वालिटी में देखेंगे तो हो सकता है आपको समझ ना आए, तो क्वालिटी वीडियो की बढ़ा लें। इंशाल्लाह 100% फ़ायदा देंगे, मुजरब है। बहुत से लोगों को दिए जा चुके हैं और हमें जो अमलियात बताए जा रहे हैं उनका 100% रिजल्ट अच्छा मिला है। तो इंशाल्लाह आपको भी रिजल्ट अच्छा मिलेगा। यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के करें, नजायज़ मकसद के लिए या बिला वजह किसी को तंग करने के लिए अमलियात नहीं करने। नीयत अच्छी हो, मकसद नेक हो तो अल्लाह ज़रूर मदद करता है। ये फाका नक्श जो है, इसको ये किया जाता है कि किसी खुले गिलास या बोतल में इसे डाल के इसके नीचे नाम लिखे जाते हैं। ये भी मैं बता दूं, महबूब का नाम मेल है, बिन फीमेल बिन ते उसकी माँ का नाम, अल्लाह अपना मेल है, बिन फीमेल बिन ते अपनी माँ का नाम। इसे पानी बोतल में डालना है, उसमें इस तावीज़ को कि 111 दफ़ा या दूध पड़ना और इस पे फूंक मार के बोतल के अंदर रख देना है, पानी वाली बोतल में। बोतल के ऊपर ढक्कना नहीं लगाया जाता, बोतल खुली रखी जाती है, ढक्कन लगा के नहीं रखा जाता। पानी जैसे जैसे खुश्क होगा इसे धूप में रखना ज्यादा बेहतर होता है, जहाँ कोई हटाए ना, ये भी ध्यान में रखना। जैसे जैसे पानी खुश्क होगा दूसरा इंसान तड़पेगा। जैसे जैसे इसकी बोतल खत्म होती जाएगी पानी से, आप यकीन करें थोड़ा सा भी पानी कम हुआ तो आप उसमें बेचैनी खुद देखेंगे। जब तक पानी खत्म होता है कहा जाता है, यानी जितना खत्म बड़ी बोतल हो तो ज़ाहिर बात है वक्त ज्यादा लगेगा, लेकिन असर उतना ज्यादा होता रहेगा। ये हद हो जाती है कि इंसान आपकी हर बात मानने पे हर तरह से आपके कंट्रोल में आ जाता है। ये भी कहा जाता है कि अगर इंसान सख्त दिल है, किसी सूरत काबू नहीं आता, तो एक दफ़ा ये फाक अमल कर लिया जाए तो दूसरा इंसान हर तरह से काबू में आ जाता है। ये मैं मजीद करीब से भी दिखाई देता हूँ, इसको प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, हाथ से भी नकल कर सकते हैं। चाल नहीं है, माहवारी में बने हर की अमल ना करें, यानी जब नकल करना हो तो वक्त माहवारी नहीं होनी चाहिए। बावजू हालत में नकल किया जाता है, नापाक हालत में नकल करेंगे तो असर नहीं होगा। तन्हाई में बैठ के नकल करें, इसी को अमल के बारे में पता है ना। इन बातों पर जरा अमल किया करें, ज्यादा फायदा मिलता है। किसी वक्त भी ये किया जा सकता है, इसमें कोई जरूरी नहीं है किसी खास वक्त करें। एक मजीद मैं आपको बड़ा खास अमल बताने जा रहा हूँ। बरूज माह में पंजशंबा को हस्ब ज़ैल नक्श, पंजशंबा यानी थर्सडे जुमेरात को हस्ब ज़ैल नक्श तहरीर करके मस्जिद या बेआबाद जगह में दबा दो। मैं वो बातशे इश्क से बेताब हो कर तुम्हारे पास खींचा चलाएगा। आजमुदा नक्श मैं दिखाई देता हूँ, ये आपको नक्श नजर आ रहा होगा। ये सूरह फातिहा की आयत मुबारका का खास नक्श है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम, ये आयत मुबारक है, उसका ये खास नक्शा है। यहाँ पे महबूब का नाम लिखा जाता है, मेल बिन फीमेल बिन ते उसकी माँ का नाम, बस तुम ख्वाब अपना नाम, मेल है आप तो बिन फीमेल है तो बिन ते फिर अपनी माँ का नाम। तो इसके बारे में ये भी कहा जाता है। पहले मैं यहाँ पे बता दूं, अला के बाद खूब बस्ता गर्दू भी लिखना जरूरी है। ये भी मैं बता दूं कि इसको जैसे ही किया जाता है, यानी इधर आप अमल करते हैं उधर ये अपना काम शुरू कर देता है। जुमेरात को ना कर पाए तो इसको फिर इतवार वाले दिन, संडे वाले दिन अमल को भी किया जा सकता है। इन दो दिनों में करें तो ज्यादा फायदा मिलता है। अगर आम दिनों में करें तो जरा इसकी ताकत कम हो जाती है। तरीका मैंने मुकम्मल बताया है, उसी तरीके के मुताबिक इसको आपने कर लेना है। एक मैं मोहब्बत के लिए बड़ा खास अमल आपको देने लगा हूं। ये भी बड़ा ताकतवर अमल है, जिसने भी आज तक किया है, उसे इससे फायदा जरूर मिला है। मोहब्बत के लिए ये जो है वो आपने अमल है, इसको इस तरह करना है कि अव्वलो आखिर एक तो 11 दफा दुरूद पाक पढ़ा जाता है, और इस वजीफे को, ये जो वजीफा आपको नजर आ रहा है रबियानी मौलूबन फांतसिर तक आपने आना है, और इसको सिर्फ और सिर्फ 61 मरतबा 61 टाइम आपने पढ़ना है।
کہا رہا تھا اس کے بعد جس انسان کے لیے دعا کی جائے وہ انسان مل کے رہتا ہے، شروع میں اور آخر میں، یعنی عمل شروع کرنے لگے اور آخر میں 11 دفعہ درود پاک شروع میں اور آخر میں پڑھنا ضروری ہے۔ آخر میں جب پڑھنے لگے تو اس سے پہلے آپ نے دعا کرنی ہے۔ تنہائی میں بیٹھ کے کریں گے تو زیادہ فائدہ ملے گا، بڑا خاص عمل ہے، انشاءاللہ کریں گے آپ کا مقصد 100% پورا ہوگا۔ یہ بھی بتا دیا جائے عمل کو جتنے دن تک جاری رکھا جائے اتنا زیادہ اثر ہوتا جاتا ہے، یہاں تک کہ دوسرا انسان قدموں میں آتا ہے، یعنی ہر بات مانتا ہے۔ ناجائز مقصد کے لیے یا کسی انسان کو نیچا دکھانے کے لیے یا کوئی ایسی غرض ایسا مقصد پورا کرنے کے لیے جو غیر شرعی ہو عمل نہ کریں۔ جائز مقصد ہو کسی کے دل میں محبت ڈالنی ہے تو پھر کریں گے 100% فائدہ ملے گا۔ ایک میں مزید بے چین کرنے کا عمل بتا رہا ہوں، یہ وظیفہ جو ہے 41 بار بنولہ پہ پڑھنا اور ہر بار یہ کہے فلاں ترقب فلاں بے قرار شود اور ایک ایک دانہ آگ میں ڈالتا جائے۔ اس عمل کی میعاد 21 یوم یعنی 21 ڈیز ہے۔ اس سے پہلے مطلوب براری ہو جائے تو ٹھیک، ورنہ 21 روز پورا کرے مجرب ہے، یعنی اس سے پہلے ہی آپ کے قابو میں آ جائے تو ٹھیک ہے۔ بے چین ہو جائے، آپ کی بات ماننا شروع کر دے تو عمل کو روک دینا چاہیے، کیونکہ یہ طاقتور عمل ہے۔ بعضوں کا دوسرا انسان اس کی طاقت کو برداشت نہیں کر پاتا، اگر وہ پھر بھی قابو میں نہیں آتا تو 21 دن یعنی 21 ڈیز پھر پورے کرنے بہتر ہوتے ہیں۔ یہاں یہ بھی میں بتا دوں کہ بنولا جو ہے یہ کپاس کے جو بیج ہوتے ہیں، جب اسے جو کپاس اوپر ہوتی ہے لگی ہوئی اسے روئی کو علیحدہ کیا جاتا ہے تو یہ بیج نکلتے ہیں، یہ انہیں کہا جاتا ہے۔ بعض لوگ سوال کریں گے، اس لیے میں نے کہا یہ میں پہلے آپ کو بتا دوں۔ ایک یہ بھی عمل ہے ربی ارنی مغلوباً فانتصر کا، یہ بھی 11 دفعہ شروع میں اور 11 دفعہ آخر میں پڑھا جاتا ہے نماز عشاء سے 360 مرتبہ، یعنی نماز عشاء کے بعد اس کو 360 یعنی 360 ٹائمز آپ نے پڑھنا اس سے قبل اور اس کے بعد درمیان کوئی کلام نہ کرے، یعنی کوئی بات چیت نہ کی جائے۔ یہ بھی بڑا طاقتور عمل ہے، مغواری میں نہیں کرنا، تو انشاءاللہ جو انسان کرتا ہے وہ پا لیتا ہے۔ یہ والا عمل جو ہے جب میں نے جو بے چینی کے لیے بتایا اس کا میں تھوڑا سا بتا دوں۔ ایک بہن نے ہم سے رابطہ کیا جو بے حد پریشان تھی، اسی سے محبت کرتی تھی لیکن وہ شادی کے لیے راضی نہیں ہو رہا تھا۔ یہ عمل بتایا گیا، یقین کریں ابھی صرف اور صرف 2 دن ہوئے تھے عمل کرتے ہوئے کہ 21 ڈیز اگر نہ کام کرے تو کرنا چاہیے۔ اس 2 دن میں وہ انسان اس حد تک بے چین ہوا کہ جو بہن جو ہے وہ اس کی منتیں کر رہی تھی شادی کے لیے مان جائے، وہ الٹا اس کو منانے کے لیے بار بار کال کرتا کہ میں اپنے گھر والوں کو لانا چاہ رہا ہوں۔ تو یہ بڑا خاص عمل ہے اور وہ اسی وقت چاہ رہا تھا کہ کسی طرح رشتہ پکا ہو جائے۔ تو جو لوگ کسی صف دل انسان کے ہاتھ میں پھنسے ہوں یا محبت کرتے ہوں ان کے لیے بڑا خاص ہے۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے آپ کے سامنے دونوں چاہیں۔